आप 12 करोड़ आपकी हुकूमत, KP 5 करोड़ कुछ आपकी हुकूमत, आज़ाद कश्मीर आपकी हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान आपकी हुकूमत, इस्लामाबाद की 27 किलोमीटर की टेरिटरी के बाहर जितनी फ़िज़िकल टेरिटरी है पाकिस्तान की, उस पर आपकी हुकूमत है। क्या ये भी हो सकता है कि तहरीक इंसाफ और आपके सपोर्टर्स हर तरफ से आएँ और इस्लामाबाद के बॉर्डर पर खड़े होकर अपनी पावर दिखाएँ और फिर वापस विड्रॉ कर जाएँ और एहसास दिलाएँ शरीफ ज़रदारी रजीम को कि हम कितनी पॉपुलर तादाद में मौजूद हैं? देखिए, क्या एग्जैक्टली करेंगे फिर वो इस वक्त तो मैं बात नहीं करूंगा, लेकिन हमारा प्लान है। मैं बार बार कहता हूँ, मुझे इसका तो पता है प्लान राना सनाउल्लाह का। टेयर गैस शेल पकड़ लो, पैलेट गन्स पकड़ लो और मारना शुरू कर दो, क्योंकि इन्होंने तो यही किया था ना पिछली बार, और हमारी तैयारी नहीं थी तब। हमें अंदाज़ा ही नहीं था कि कोई इस तरह भी कर सकता है कि यानी ऐसे लग रहा था फिर से जैसे मकबूजा कश्मीर है, अपना नहीं पाकिस्तान नहीं लग रहा था। आप जरा शेलिंग देखें जी, मैं मौजूद था टीचर। यानी जो इन्होंने किया है, चले कोई खतरा हो किसी से, अब फैमिली से भी खतरा है, इतने इतने बच्चे हैं, औरतें, उनके ऊपर शेलिंग कर दी। मैंने कभी इस तरह का बर्ताव एक सिविलाइज सोसाइटी में, और एक हम जो हमारा ख़ास याद रखें, इस्लाम के अंदर हमारी ख़ास एक औरतों के लिए अपनी एक ख़ास रिस्पेक्ट है। आज मरियम नवाज औरत ना होती तो ये जेल में होती, इसके भाई होते ना, यहाँ दोनों जेल में होते, वो बाहर भगा दिए उन्होंने, क्योंकि हम औरतों को स्पेशल ट्रीटमेंट देते हैं। तो मैंने कभी नहीं देखा कि देखते हुए औरतों को जो बेदर्दी से उन्होंने इनके ऊपर अटैक किया। तो इनका तो पता है हमें, इनकी सारी तारीख ये है, ये फैशिस्ट है। इनके अंदर कभी डेमोक्रेसी आस पास से नहीं गुजरी इनको सिर्फ डेमोक्रेसी ऑपोजिशन में याद आती। लेकिन गवर्नमेंट में आके, ये हमेशा मैं सिर्फ ये कह दूं, ये गवर्नमेंट में आके इनसे बड़े जालिम और फाशिस्ट नहीं है। अब हमने प्लान ऐसा बनाया हुआ है जो इनको नहीं पता। ये इन्होंने अपनी प्लानिंग की हुई है, हमारी अपनी प्लानिंग है, और वो इनकी प्लानिंग बीच में धरी की धरी रह जाए जो हमारी प्लानिंग बन रही है। और वो इंशाल्लाह आप वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो हमारी मार्च शुरू होगी लोगों को नजर आएगा। क्वेश्चन ब्रेक से पहले, पंजाब हुकूमत आपकी आ गई, अफसरों के खिलाफ कोई जेन्युइन अकाउंटेबिलिटी जिन्होंने किया था, खास करके 24 मई की सुबह को जो लोगों के 4000 घरों में, फार्म हाउसेस में पुलिस चली गई, जो नहीं जा सकती थी, प्राइवेट सिटीजन थे, सड़क पे वायलेंस एक डिफरेंट चीज़ है। कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं की पंजाब हुकूमत ने, सिर्फ SHOs के खिलाफ केसेस बनाए, उनको बरतरफ कर दिया। जो DCOs हैं, जो ऑफिसर्स हैं सीनियर, उनसे जो पूछने का अमल था कि आपने किसके अहकामात पे ये खिलाफ वर्जी की आपने, पुलिस कहती है हमें DCOs ने कहा। मैंने तो मुझे तो पता है किसके पीछे कौन था इसके, ये तो मुझे आइडिया है। इधर रहने दें, आपकी शो में मैं बात नहीं करता कि वो कौन था। वैसे ही कट जाना है। हाँ, वैसे भी कट जाएगा, लेकिन लेकिन हमने अकाउंटेबिलिटी इनकी करनी है, हमने बिल्कुल अकाउंटेबिलिटी करनी है कि देखें अब मैं फिर वापस उस चीज़ पे आ जाता हूँ। मेरे से अगर एक चीज़ पूछे ना कि पाकिस्तान क्यों पीछे रह गया, वो है रूल ऑफ लॉ। जब आपके मुल्क में ताकतवर को पता हो कि वो कानून तोड़ेगा और उसको कोई पकड़ेगा नहीं, वो मुल्क कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। हमारी इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आती पाकिस्तान में? जो असल इन्वेस्टमेंट आनी है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की, जो छोटी इन्वेस्टमेंट आनी है, वो करना चाहते हैं। उनको पता है कि जब भी अदालत में जाएंगे और यहाँ वो बाहर बैठे होंगे, उनके प्लॉट्स के ऊपर कब्जा हो जाते हैं, वो बेचारे छुड़वा नहीं सकते, क्योंकि हर जगह अब ये कब्जा ग्रुप क्या है, ताकतवर मिलके, माफिया बन के बेचारे लोगों को ज़मीनों पे कब्जे करने शुरू कर देते हैं। आप उनको कुछ कर ही नहीं सकते। यहाँ हर जगह पे जो ताकतवर हैं वो अपने आप को बचा लेता है, और ये अगर ये हो ना वो मुल्क तरक्की कर सकता है, ना उस मुल्क में हकीकी जमहूरियत आ सकती है। मुझे बोस्निया का मैं पढ़ रहा था कि उन्होंने जब बोस्निया आज़ाद हुआ तो उन्होंने वहाँ इलेक्शंस करवा दिए। तो उनका एक जो UN का जिसने इलेक्शन करवाया, उसने एंड में क्या कहा, कहता हम फेल हो गए बोस्निया में जमहूरियत लाने में। क्यों? क्योंकि हमें पहले रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश करना था, फिर इलेक्शन करवाने थे। क्योंकि हमने रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश नहीं किया, जो वॉरलॉर्ड्स थे वो सारे ऊपर आ गए। ये की है, देखें, ना जमहूरियत आती है, ना प्रॉस्पेरिटी, ना खुशहाली, जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं, जब तक आपके मुल्क में इंसाफ नहीं। अब इंसाफ फिर मैं रिपीट कर दूं लोगों के लिए, इंसाफ तब है जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं, और जब तक ताकतवर अपने आप को ऊपर समझे, वो मुल्क के अंदर कभी भी हमेशा
غربت کیوں بڑھتی رہے گی؟ کیونکہ وہ جو طاقتور ہے وہ سارے ریسورسز کھینچ جاتا ہے ملک کے, وہ اپنے پاس لے لیتا ہے, غریب غریب رہ جاتا ہے. ایک بریک میں لے لوں ناظرین, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اسی پوائنٹ سے ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک, میں موجود ہوں بنی گالہ میں فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب کے ساتھ. عمران خان صاحب, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بہت عجیب و غریب طریقے سے اسحاق ڈار صاحب جو یہاں سے 5 برس سے مفرور تھے, عدالتیں انہیں ایبسکانڈر قرار دے چکی تھیں, وہ پرائم منسٹر کے پلین میں ہی گئے, پرائم منسٹر ہی کے پلین میں وہ پاکستان واپس آ چکے ہیں. آتے ہی وہ سینیٹر بھی بنے, اس کے بعد وہ فائنانس منسٹر بھی بنے. ایک عام انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ ان کو اس لیے لایا گیا ہے کہ وہ آپٹکس کو امپروو کریں گے, وہ بجلی کی قیمتیں کم کریں گے, انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز کم ہو رہی ہیں, وہ پیٹرول کی قیمت ایک انسٹالمنٹ میں کم کی ہے, دوسری میں کم کریں گے, ڈالر ان کے آتے ہی کم ہونے لگ گئی ہے اس کی ویلیو. اور اس کے بعد آپ کا جو سارا آرگومنٹ تھا کہ الیکشن اس لیے ہونے چاہیے کہ پاکستان کی اکانومی برے حالات میں, اس آرگومنٹ کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بیکاز آپ نے جلسے آفٹر جلسہ یہ کہا ہے کہ مجھے خود اتنی پریشانی نہیں ہے, میری پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن پاکستان کی معیشت جو ہے وہ افورڈ نہیں کرتی. تو وہ پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے آئے اور آپ کا بیانیہ کمزور کرنے کے لیے آئے. دیکھیں موہت, پہلے تو صرف اسحاق ڈار, مریم, نواز شریف, ان 3 کے اوپر میں بات کرتا ہوں, کیونکہ ایک تو جو NRO ہے وہ جس طرح میں نے شروع میں کہا سارے ہی اب بچ گئے. انہوں نے قانون ہی ایسے بنا دیے ہیں جو میرے پہ سارا پریشر تھا. جب فیٹف کا بل پاس ہونے لگا تو میرے اوپر انہوں نے پورا پریشر ڈالا کہ ان کو NRO دے دو, نیب کے یہی امینڈمنٹس کر دو. ان ایگزیکٹلی یہی امینڈمنٹس مانگتے تھے, تقریباً یہی تھی. 38 شکوں میں سے 34 امینڈمنٹس تھی. بیسکلی ہر امینڈمنٹ میں ان میں سے کوئی نہ کوئی بچ جاتا ہے. یعنی آپ اگر دیکھیں نا تو ٹیلر میڈ امینڈمنٹس ہیں. ہم نے سپریم کورٹ میں کیس بھی کیا اور میں امید رکھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں کیس سنا جائے گا, بیکاز پاکستان کا جسٹس سسٹم تباہ ہو جائے گا اگر انہوں نے یہ نیب میں امینڈمنٹس چلنے دیں. میرے خیال میں پاکستان کے اندر آپ لائسنس دے رہے ہیں وائٹ کالر کرائم کو. طاقتور یہاں چوری کرے گا, اس کے پاس پیسہ باہر بھیجنے کو ہوگا, آپ اسے پکڑ ہی نہیں سکتے جو ہو گیا. اچھا, اب میں اسحاق ڈار یہ باہر کیوں بھاگا تھا؟ اس کے پاس 2012 میں کوئی 80-90 لاکھ روپیہ اس نے ٹوٹل اپنی ویلتھ دکھائی, اور 2017 میں جب نیب نے بلایا تو اس کا 80 کروڑ ہو گیا یا 90 کروڑ ہو گیا. 80-90 کروڑ ہو گیا. ہاں, 100 گنا زیادہ. ہاں. اب انہوں نے سوال پوچھا کہ پیسہ آیا کدھر سے, ادھر سے یہ بھاگ گیا, کیونکہ یہ جواب دے ہی نہیں سکتا تھا. کوئی بھی ان میں سے جواب نہیں دے سکتے. اب یہ جو ایونس فیلڈ ہے, مجھے بتائیں لنڈن کے جو سب سے مہنگے علاقے کے اندر آپ کی 4 اپارٹمنٹس ہیں, ساری دنیا کو پتہ ہے وہاں ہیں, وہاں ڈیمونسٹریشنز بھی باہر ہوتی ہیں. اب یہ کون فیصلہ, یہ کون سی دنیا میں اگر اتنی بڑی لگژری اپارٹمنٹس میں آپ رہ رہے ہیں اور آپ سے سوال پوچھیں کہ جناب آپ بتائیں پیسہ آیا کدھر سے, یہ ان سے سوال پوچھا جائے. JIT بیٹھی عدالت کے اندر, پتہ نہیں کتنی دیر یہ کیس چلا گیا, JIT بیٹھی. ایک دفعہ انہوں نے جھوٹ پہ جھوٹ بولتے گئے کہ پہلے یہ ہیں جی ذرائع, وہ اسمبلی میں کہا, وہ جھوٹ نکلا, پھر قطری کھاتا ہے وہ جھوٹ. وچ ہنٹ تھا سارا. نہیں میں, اچھا تو یہ ثابت کر دینا, میرا بھی فلیٹ تھا, مجھے بھی عدالت میں لے کے گئے. انہوں نے میرے سے پوچھا, جج نے پوچھا, حالانکہ میں تو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھا, یہ تو پرائم منسٹر تھا جب اپارٹمنٹس خریدی ہیں. میں تو کرکٹر تھا انٹرنیشنل, میں تو پاکستان کا ٹیکس ریزیڈنٹ ہی نہیں تھا, کیونکہ 6 مہینے میں انگلینڈ میں کھیلتا تھا کرکٹ, پروفیشنل کاؤنٹی کرکٹ کھیلتا تھا, اور باقی پاکستان کے لیے ٹور کرتا. میرے تو 6 مہینے ہی پاکستان پورے نہیں ہوتے تھے, تو میں تو ٹیکس ریزیڈنٹ نہیں. اس کے باوجود ایک سوال کا میں نے جواب دیا, اور میں نے بتایا کہ میرے پاس کدھر سے پیسے. 40 سال پرانا کانٹریکٹ دکھایا عدالت کو, جو وہ ورلڈ سیریز ہی ختم ہو گئی تھی, اس کا کانٹریکٹ دکھایا کہ کدھر سے پیسہ آیا مجھے, کیسے میں نے اپارٹمنٹ خریدی.